बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ताला ने उलूम अता फ़रमाए थे और क़यामत तक आने वाले जो अहवाल थे, हालात थे, हर एक मामले का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक एक उम्मती के बारे में पता है, कौन उम्मती किसका बेटा है, और सारे अमाल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किए जाते हैं। बुखारी और मुस्लिम में यह है, सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े जलील क़दर सहाबी हैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो इसके रावी हैं इस हदीस के कि एक दिन हम सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ़ हम हाज़िर थे और हज़ूर सल्लम मिंबर पे तशरीफ़ लाए और क़यामत तक आने वाली हर बात का आपने ज़िक्र फरमा दिया। उन्होंने फरमाया जो याद रहा, जिसको याद रहा, जो जितना भूल गया। और फिर इसी तरह की एक और हदीस में है कि बुखारी और मुस्लिम में ये हदीसें हैं कि हज़ूर सल्लम तशरीफ़ लाए और आप नमाज फ़जर के बाद आपने जो था वो ख़ुतबा मुबारक शुरू किया। नमाज ज़ोहर तक आपने ख़ुतबा दिया, नमाज ज़ोहर पढ़ाई, उसके बाद फिर आपने वो ख़ुतबा जारी रखा और नमाज असर हुई। फिर मगरिब तक ये सिलसिला जो था वो जारी रहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक के आने वाले जो अहवाल थे उन सब की ख़बर दी। अब इन ख़बरों में बहुत बहुत दिलचस्प और ईमान अफरोज़ जो वाक़यात हैं, हर शय ईमान अफरोज़ है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हर एक आली शान है, लेकिन उसमें से ख़ास आज के हमारे अहवाल के मुताबिक कि हज़रत अदी बिन हातम जो हातम ताई के बेटे थे और इस्लाम ले आए थे बाद में, बड़े जलील क़दर सहाबी थे और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें एक मरतबा ये बैठे हुए थे तो एक साहब आए, उन्होंने आके फ़ाका कशी की शिकायत की कि या रसूलल्लाह बहुत गुर्बत है, हालात इस तरह के हैं। एक दूसरा शख्स फिर आया, उसने आके कहा जी कि फ़लाँ इलाका जो है वो बहुत ख़तरनाक है और वहाँ जो लोग हैं वो डाके मारते हैं रास्ते में और बड़ा वहाँ पे ख़तरा होता है, हमें लूट मार होती है रास्ते में। तो जब उन्होंने ये बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अदी बिन हातिम को मुखातिब करके, क्या अदी, अगर तेरी उम्र तवील हुई, तेरी उम्र लंबी हुई तो तू ख़ुद देख लेगा, एक बूढ़ी औरत हीरा से चलेगी, अकेली सफ़र करेगी और खाना काबा तक आएगी और उसको अल्लाह के सिवा उस खातून को, उस बूढ़ी खातून को किसी का खौफ नहीं होगा। और इसी तरह कहते हैं कि मैंने दिल में कहा कि फिर तय के ये डाकू जो हैं जो वहाँ पे डाके मारते हैं वो कहाँ चले जाएंगे, जब इस तरह की बात होगी वो निडार होके आएगी। तो उन्होंने तो सारी दुनिया को डराया हुआ है। तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाया, मुझे फिर इरशाद फरमाया, अदी अगर तेरी लंबी उम्र हुई तो तुम देखोगे किसरा के ख़जाने तुम जाके खोलोगे। और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इन्होंने अर्ज़ किया, हज़ूर किसरा बिन हुरमज़ के आप फरमा रहे हैं कि वो ख़जानों पे हमारा हाथ होगा? तो आपने फरमाया हाँ, और तेरी उम्र अगर लंबी हुई तो देखेगा कि लोग एक ज़कात का सोना लेकर चांदी लेके आदमी फिरेगा, देने वाले होंगे लेकिन लेने वाला नहीं मिलेगा, लोग इतने मुतमव्वल हो जाएंगे। तो हज़रत अदी बिन हातिम कहते हैं कि मैंने अपनी आँखों से फिर देखा कि हम सफ़र में थे तो एक बूढ़ी औरत हमें मिली, वो कूफा से तन्हा आ रही थी और उसको अल्लाह ताला के अलावा किसी का खौफ न था। और कहते हैं किसरा के ख़जानों की फ़तह जब हुई, किसरा पे जब हमला किया जाके लड़ाई हुई तो ईरान के, तो कहते हैं मैंने ख़ुद वो ख़जाना जब था उसमें से जब जाके हमने हासिल किया, उस पर कब्ज़ा पा लिया, वो भी मैंने देखा। और फिर वो जो थी इमाम बैकी ने लिखा, वो भी जो आपकी बशारत मुबारक थी वो ख़बर पूरी हुई कि सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में ज़कात देने वाले फिरते थे बाहर गलियों में, लेने वाला कोई नहीं था। मुसलमान जो हुकूमत थी उसके पास इतने ख़जानों में चीज़ थी। इसी तरह सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब ग़ज़वा खंदक हुआ है तो उस मौके पर भी आपको पता है कि कुफ़ार बड़ी ताकत के साथ आए थे, तादाद में बहुत ज़्यादा थे और उनको बड़ा घुमांड था। ये ओहद के बाद का वाक़या है, वो कह रहे थे कि हम मुसलमानों को तबाह बर्बाद कर देंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे से खंदक जो थी वो खोद दी थी मदीना की हिफाजत के लिए। जब खंदक खोद रहे थे तो सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, एक चट्टान बड़ी सख्त है या रसूलल्लाह, वो टूट नहीं रही, हम बड़ी कोशिश कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद कदाल मुबारक पकड़ी, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ी और आपने उस पर एक जो था वो ज़रब लगाई और ज़रब लगा के तो आपने शाफ़ा, मुझे मुल्क शाम के ख़जानों की कुंजियाँ अता की गई हैं,
اللہ کی قسم میں نے وہاں کے سرخ محلات کو بھی دیکھ لیا ہے۔ اور پھر آپ نے دوسری ضرب جب لگائی اسی چٹان پہ تو ایک اور پتھر ٹوٹا، تو آپ نے ارشاد فرمایا مجھے ملک فارس کی کنجیاں عطا کی گئی ہیں اور میں اس وقت مدائن کے سفید محل کو دیکھ رہا ہوں۔ یہ فارس کی فتح کی خوشخبری تھی۔ پھر آپ نے تیسری ضرب لگائی تو وہ جو پتھر تھا وہ ریزہ ریزہ ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ اکبر، مجھے ملک یمن کی کنجیاں دی گئی ہیں، اللہ کی قسم میں یہاں شہر صنعا کے دروازے دیکھ رہا ہوں۔ یہ یمن کی فتح کی خوشخبری تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا قیامت تک حق سچ ہے۔ اب فتح ایران کی خبر سنیے۔ سراقہ بن مالک آپ کو پتہ ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہے تھے تو سراقہ آپ کو گرفتار کرنے کے لیے اونٹوں کے لالچ میں جو اس کو کفار مکہ نے دیا ہوا تھا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گیا۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب پہنچا اور سیدنا صدیق اکبر پریشان ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کو اشارہ فرمایا تو اس کا جو تھا سراقہ کے گھوڑے کے قدم زمین نے پکڑ لیے۔ اس پہ اس نے معذرت کی، اس کو اندازہ ہوا یہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے وہ جو تھا لکھ کے دے دیا تھا امان نامہ کہ جب مکہ فتح ہوگا تو تمہیں امان دی جائے گی۔ اس کے پاس وہ تھا سرٹیفکیٹ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرمایا قربان جائیں، آپ نے فرمایا سراقہ تیری شان کیسی ہوگی جب تجھے کسریٰ کے کنگن پہنائے جائیں گے، کسریٰ کے کنگن۔ یہ کسریٰ کی فتح کی خوشخبری تھی۔ چنانچہ تاریخ نے دیکھا، واقعات نے دیکھا، اس دنیا نے دیکھا، آسمان کی آنکھ نے دیکھا، تاریخ کے اوراق میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ صورت پیش آئی، ایران فتح ہوا، وہاں کا خزانہ سارا آیا، مسجد نبوی میں اس کا ڈھیر لگ گیا۔ اس میں آپ نے جب دیکھا سیدنا عمر فاروق نے تو کسریٰ کے کنگن سونے کے بھی تھے، تو آپ نے طلب کیا اور بلایا سراقہ کو۔ جب سراقہ بلایا تو کہتے ہیں وہ ایک دفعہ تو تھوڑا ان کے طبیعت پہ بوجھ آیا کہ خیر ہو مجھے خلیفہ وقت نے بلایا ہے۔ تو جب وہاں آئے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کسریٰ اپنی بازو آگے کرو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کسریٰ فتح ہوگا جب اس کا خزانہ تو کنگن تمہیں پہنائے جائیں گے۔ تو آپ نے اپنے دست مبارک سے حضرت عمر فاروق نے ان کو وہ سونے کے کنگن پہنائے۔ آپ دیکھیے کہ سونا پہننا مرد کے لیے حرام ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جائز قرار دے دیا اور کنگن پہنے سراقہ نے۔ پھر دنیا نے دیکھا اور کہتے ہیں کہ سراقہ جو تھے وہ کئی جنگوں میں بھی گئے، ان کو کوئی جو تھا وہ خوف نہیں ہوتا تھا، اس لیے کہ انہوں نے کہا فتح ایران تک رسول اللہ نے فرمایا تھا میں زندہ رہوں گا، تو وہ انہوں نے پہنے، ایران فتح ہوا۔ تو اس لیے حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرما دیا۔ آپ نے مصر کی فتح کی خبر دی تو مصر فتح ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندوستان کی جو تھی جہاد اس کی خبر دی، ہندوستان کا جہاد ہوا، سلطان محمود غزنوی یہاں پہ آیا، اور اس طرح کی بے شمار خبریں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا قیامت تک وہ حق ہے، وہ سچ ہے، وہ اسی طرح ہو کے رہے گا۔ ہم مسلمانوں کو آج اس بات کا یقین ہونا چاہیے۔ اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضانی نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔